अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया 14 जमादियुल अव्वल 1445 हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। नवंबर की 29 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह शूरा शुरू करेंगे। ये सूरा मक्की है। ये इसका कुरान में जो तरतीब के एतबार से 42वां नंबर है और नुज़ूल के एतबार से 62वां नंबर है। यानी कुरान में 42 नंबर है इसका, और नुज़ूल के एतबार से 62 नंबर है। और इसमें 53 आयतें हैं, 53 आयतें हैं और 5 रुकू है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम आइन सीन क़ाफ। कज़ालिका, इसी तरीके से, यूही इलैका, वही की गई आपकी तरफ, व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, और उनके तरफ जो आपसे पहले गुजर चुके हैं। अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह जो कि गालिब और हिकमत वाला है। यानी हामीम आइन सीन क़ाफ, इसी तरीके से वही की गई है आपकी तरफ और आपसे पहलों की तरफ। अल्लाह ताला वो जिसने जो कि अजीज़ है और हकीम है, यानी गालिब और हिकमत वाला है। ये हामीम आइन सीन क़ाफ क्या है? ये हुरूफ मुक़त्तात है। इसको ऐसे ही पढ़ा जाता है। इसके माने और मफ़हूम अल्लाह बेहतर जाने। आगे कहा जा रहा कि जिस तरीके से आपके तरफ वही की गई है, उसी तरीके से आपसे पहलों के तरफ भी, यानी आपसे पहले अंबिया और रसूलों की तरफ भी वही की गई है अल्लाह के तरफ से, जो कि गालिब है और हिकमत वाला है। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरीके से हम आपकी तरफ कुरान की वही करते हैं, उसी तरीके से पहले अंबिया और रसूल की तरफ भी उनकी किताबें उनकी तरफ वही की गई थी अल्लाह के तरफ से, जो कि गालिब है, हिकमत वाला है। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, उसी के लिए है जो कुछ है आसमान और ज़मीन में। वह वल अलीयुल अज़ीम, और वह बुलंद अज़मत वाला है। यानी अल्लाह ताला अपनी बड़ाई बयान कर रहा है कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, सब कुछ उसी के लिए है, उसी की मिल्कियत है, और वो बुलंद है, अज़मत वाला है। मतलब क्या है? अब ये आयत को हम 50 मरतबा जगह जगह पर कुरान में बार बार सुनते हैं, बार बार पढ़ते हैं, लेकिन अफसोस क्या है कि हम उसके तरफ तवज्जो नहीं करते, उसके माने और मफहूम को समझते नहीं। और जब समझते नहीं तो फिर उस पर हमारा वो ईमान वैसे नहीं होता है, फिर हमारा अमल भी उसके मुताबिक नहीं होता है। तो छोटी सी आयत में अल्लाह ताला अपनी कुदरत, कमाल कुदरत का बयान करते हैं कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, सब कुछ उसी की मिल्कियत है, उसी के इख्तियार में है, उसी की मखलूक़ात है, उसी ने उनको पैदा किया है। तो अब जैसे कि मिसाल के तौर पर, अगर एक घर के अंदर कोई इंसान घर का मालिक है, वो कहता है कि घर की सारी चीज़ें मेरी है, मैं उसका मालिक हूँ। तो अब जितना बड़ा घर होगा तो उतना बड़ा उसको उसके बारे में समझा जाएगा कि भाई इसके पास इतना माल और इतनी दौलत है, ये फलां है, ये फलां है। हालांकि हकीकत क्या है? जितना बड़ा चौधरी हो, जितना बड़ा घर का मालिक हो, जितना बड़ा कोई बादशाह हो, जिसके पास जितना भी माल हो, दौलत हो, वो सब कुछ भी अल्लाह ताला जैसे कह रहे हैं, लहू मा फिस समावाति वल अर्ज़ि, जो कुछ है आसमान और ज़मीन में, सब कुछ उसी के लिए है, उसी के इख्तियार में है, वही उसका मालिक है, वही उसने उन सबको पैदा किया है। तो अगर दुनिया में एक इंसान को देखा जाता है, किसी के पास थोड़ा बहुत माल और दौलत है, तो वो इतना अकड़ता और तकब्बुर और गुरूर करता है, और वो समझता है कि मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ, और फिर वो समझता है कि मैं जो चाहे जो मेरे मातहत में है या मेरे पास जो कुछ है, इसका मैं जैसे चाहूँ इस्तेमाल करूँ, जैसे चाहूँ मैं उसको उसके ऊपर मैं पूरा का पूरा खादिर हूँ, और मैं इसको पूरा मैं ही बादशाह हूँ, इसका मैं ही इसका इख्तियार रखता हूँ, या मैं इसका मालिक हूँ। हालांकि वक्ती तौर पर वो आरिजी तौर पर उस चीज़ का मालिक है। अगर मिसाल के तौर पर किसी के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन और जायदाद है, तो वो अब तकब्बुर और गुरूर करता है, समझता है कि मैं तो इतनी बड़ी ज़मीन का, इतने सारे एकड़ों का ज़मीन का मालिक हूँ। हकीकत में क्या है? क्या वो हकीकत में वो उसका मालिक है? नहीं,
उससे पहले कोई और उसका मालिक था, और जब इसकी आंख बंद हो जाएगी, जब ये दुनिया से चला जाएगा, तो वो मिल्कियत जो सो उसकी वरसा में तकसीम हो जाएगी। हो सकता है उसके ऊपर कुछ ऐसे हालत आए और वो उसको बेच दे और कोई और उसका मालिक बन जाए। तो इस तरीके से वक्ती तौर पर थोड़े से अरसे के लिए ज़ाहिरी तौर पर वो उसका मालिक बना भी है, तो बहुत ही आरिज़ी तौर पर, और पूरा का पूरा मालिक नहीं है। वो अल्लाह जो हकीकी मालिक है, उसने उसको थोड़े से वक्त के लिए उसका जो सो मालिक बनाया, या उसके अंदर उसको तसर्रुफ करने का इख्तियार दे रखा है। तो इंसान जब उसके पास थोड़ा सा इख्तियार आता, तो इतना अकड़ और तकब्बुर करने लगता है, इतना अपने आप को बड़ी चीज समझने लगता है। तो जरा अंदाजा करें कि वो अल्लाह जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, उसके अंदर जो कुछ है वो सब कुछ उसी के इख्तियार में है, वही उनका हकीकी मालिक है, वही उनको पैदा किया है, उसी तमाम पर उसी की तसर्रुफ चलती है, उसी का इख्तियार चलता है। तो वो अल्लाह कितना अजीम है, कितना बड़ा है, कितनी अजमत वाला है। फिर उस अल्लाह के सामने हम जो उसके बंदे हैं, उसके मखलूक है, हमको अल्लाह ने पैदा किया। एक वक्त था हमारी कोई हैसियत नहीं थी, हमारा कोई नामो निशान नहीं था। एक वक्त आया जब हम बिल्कुल बच्चे थे, नन्हे थे, हमको कुछ पता नहीं था अपने अच्छे बुरे का। अल्लाह ने हमको बड़ा किया, जवान किया। अब इंसान जब जवानी में आता है, कुछ ताकत आती है उसके पास, कुछ इख्तियारात आते हैं, तो इस तरीके से तकब्बुर और गुरूर करने लगता है और समझता है कि मैं फला फला काम कर लूँगा, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। तो अल्लाह ताला जिसने तुम्हें पैदा किया, उसके सामने इंसान को चाहिए कि अगर आपके पास कुछ इख्तियारात है, तो अल्लाह के सामने उतना ही मुती और फरमा बरदार हो जाए, और समझे कि जो इख्तियारात मुझे अल्लाह ने दे रखा है, उसके पास कितने ज़्यादा इख्तियारात हैं, और हकीकी इख्तियारात तो पूरे उसी के पास है। तो इस तरीके से अल्लाह की हिकमत को, अल्लाह की कुदरत को, अल्लाह की ताकत को समझने की ज़रूरत है। एक बात। दूसरी बात, ये एक हकीकत है कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, उसका सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही मालिक है, और उसका हकीकी मालिक सिर्फ अल्लाह है। तो जब ये बात अटल है और ये हकीकत है, तो फिर अल्लाह के अलावा दुनिया में किसी का तसर्रुफ नहीं चल सकता, किसी की मर्जी नहीं चल सकती, किसी के पास हकीकत में कोई इख्तियारात ही नहीं है। तो जब ये बात हमको समझ में आ गई, तो फिर अगर दुनिया में हमको कोई मुसीबत और तकलीफ है, तो फिर हमको चाहिए कि अल्लाह ही के तरफ पलटें, क्योंकि अल्लाह ही हकीकत में आसमान और ज़मीन का और उसमें जो कुछ है सबका मालिक वही है। अगर हमको दुनिया में कोई चीज़ की तलब है, हमको रिस्क की तलब है, हमको सेहत की तलब है, हमको कोई चीज़ की तलब है, तो हम जान ले कि आसमान और ज़मीन का हकीकी मालिक तो सिर्फ अल्लाह है। तो अल्लाह ही से फिर तलब करें। तो इस तरीके से जब हमको ये पता चल गया कि लहू माफिस समावाति व माफिल अर्ज़, जो कुछ है आसमान और ज़मीन में सब कुछ उसी का है, तो फिर सब कुछ इख्तियारात भी उसी के पास है, हर काम करने का इख्तियार भी उसी के पास है, हर मुसीबत और तकलीफ को दूर करने का इख्तियार भी उसी के पास है। तो लिहाजा हमको और आपको चाहिए कि हम उसकी बंदगी करते हुए अपनी बंदगी का सबूत दें, ना कि उसके बराबरी में, उसके खुदाई के कुदरत के सामने और उसके खुदाई के टक्कर में आने की कोशिश करें, या किसी और को उसके बराबर ला के ठहराएं। मिसाल के तौर पर हकीकत तो यही है कि हर चीज़ का मालिक अल्लाह है, लेकिन अगर आपने किसी वली को, किसी बुजुर्ग को, किसी खबर को, किसी पत्थर को, किसी मूर्ति को, किसी झंडे को, किसी अलम को, उसके अंदर आपने ये समझा कि ये भी हमारी मुसीबत को दूर कर सकता है, ये भी हमें कुछ नफा पहुंचा सकता है, ये भी हमारा कुछ नुकसान कर सकता है, फिर उसके सामने कुछ नजरें नियाजें और कुछ चीजें ऐसी इबादत के शक्लें करने लगे, तो दर हकीकत में उसको आपने अल्लाह का राइवल बना दिया, अल्लाह का हमसर बना के ठहराने की कोशिश किया, अल्लाह के मुकाबले में, और एक खुदा बनाकर आपने खड़ा करने की कोशिश किया, जो कि शिर्क है और जिस पर अल्लाह ताला का गुस्सा भड़कता है। तो लिहाजा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही के पास सारे इख्तियारात है। तो फिर जो कुछ आपकी ज़रूरत है, जो कुछ आपको चाहिए, उसी अल्लाह से मांगे। फिर जब अल्लाह से मांगते हैं, अपनी बंदगी का सबूत देते हैं, तो अल्लाह ताला फिर ऐसे बंदों से खुश होता है, राज़ी होता है, फिर उनको जो वो मांगते हैं वो अता भी करता है। तकादुस समावातु, अन करीब है कि आसमान यतफत्तरना मिन फौकिहिन्ना, गिर पड़े, फट पड़े इनके ऊपर से, वल मलाइकतु, और फरिश्ते युसब्बिहूना, उसकी तस्बीह करते हैं, बिहम्दि रब्बिहिम, उनके रब की
حمد کے ساتھ، وَيَسْتَغْفِرُونَ اور وہ استغفار کرتے ہیں، معافی طلب کرتے ہیں، لمن فی الارض جو زمینوں میں ہیں، اللہ یاد رکھو، ان اللہ بے شک اللہ هو الغفور الرحیم وہی بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے اوپر سے، ان کے اوپر سے، اور فرشتے جو سو تسبیح بیان کرتے ہیں حمد کے ساتھ اپنے رب کی، اور وہ استغفار کرتے ہیں زمین والوں کے لیے۔ اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ وہی جو سو بخشنے والا مہربان ہے۔ تو یہاں پر جو سو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آسمان یعنی پورے آسمان، پلورل ہے یہاں پر، تو آسمان جو سو پھٹنے کو ہے ان لوگوں پر، کن پر؟ زمین والوں پر۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ اللہ کا ہمسر قرار دیتے ہیں، اللہ کا شریک قرار دیتے ہیں۔ وہ اللہ نے جس نے آسمان و زمین کو اور اس میں جو کچھ ہے سب کو اسی نے پیدا کیا، اور جب سب کو پیدا کیا تو سب کچھ اس کی مخلوق ہے، وہ خالق نہیں ہے۔ خالق اکیلا اللہ ہے، اور اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے سب کو اس نے پیدا کیا ہے، سب اس کی مخلوق ہے۔ لیکن اس کی مخلوقات میں انسان اگر جو سو کوئی مخلوق کو اللہ کے برابر قرار دے، یا اللہ کے ہمسر بنا دے، یا اس کا شریک ٹھہرا دے، تو ایسی حالت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آسمان پھٹ جائیں گے ان کے اوپر۔ کیوں؟ کہ انہوں نے اللہ کا شریک ٹھہرا دیا، کسی نے اللہ کا بیٹا قرار دیا، کسی نے کسی کو جو سو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا، جیسے کہ یہود جو سو فرشتوں کو جو سو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، اسی طریقے سے یہودیوں نے جو سو عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، کہیں پر نصارہ نے، کرسچینز نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا۔ تب یہ سب کچھ جب کرتے ہیں لوگ، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے آسمان اتنی بڑے عظیم گناہ کے وجہ سے، اتنی بڑی غلطی کے وجہ سے یہ آسمان ان کے اوپر پھٹ جائے۔ اور یہ تو یہود و نصارہ کے بارے میں تھا۔ ہم مسلمان جو نام نہاد مسلمان ہیں، وہ کہاں پیچھے رہنے والے تھے؟ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ غلو کیا اور کہا کہ نبی کو جو سو نور من نور اللہ کہہ دیا، یعنی نور اللہ کے نور سے۔ مطلب کیا ہے کہ یہود و نصارہ نے تو صرف اتنا جرم کیا کہ انہوں نے عزیر علیہ السلام کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، لیکن مسلمان جو نام نہاد مسلمان ہیں، وہ 2 قدم آگے نکل گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا حصہ ہی بنا دیا۔ اور جب یہ اس طریقے کا جرم کرتے ہیں تو یقیناً آسمان جب پھٹ جائے، جیسے کہ خود اللہ نے قرآن میں کہا، قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے، زمین شق ہو جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، ان لوگوں نے رحمان کے لیے بیٹا قرار دیا۔ تو یہ بیٹا قرار دینا، اللہ کا حصہ قرار دینا، اور فلاں کے بارے میں کہنا کہ یہ بھی ہماری مدد کر سکتے ہیں، وہ ہماری مصیبتوں کو دور کر سکتے ہیں، اس طریقے کے جو بھی شرکیہ کام انسان کرتا ہے، اس کے سبب میں اور اس کی سزا کے طور پر ہو سکتا ہے آسمان ان کے اوپر پھٹ جائے۔ پھر کہا جا رہا کہ فرشتے جو ہے، ملائکہ جو ہے، وہ تو اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اس کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں، اس کی تعریف بیان کرتے ہیں اپنے رب کی، اور نہ صرف یہ، اور کیا کرتے ہیں وہ استغفار کرتے رہتے ہیں، بخشش طلب کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو زمین میں ہیں۔ کیونکہ فرشتے اور ملائکہ جو ہے وہ خود تو کوئی گناہ کرتے نہیں، ان سے تو کوئی گناہ ہوتا نہیں، تو لہٰذا ان کو اللہ سے مغفرت کی طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کے اندر جو انسان اور جنات وغیرہ جو ہے، جن سے آئے دن گناہ ہوتے رہتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو مقرر کر کے رکھا کہ وہ اللہ سے جو سو ان کے لیے مغفرت کی، بخشش کی طلب کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ ہمارا اللہ کتنا رحیم ہے، کتنا رحمان ہے کہ اس نے جو سو اپنی بہت ساری ایسی مخلوقات کو پیدا کر کے رکھا ہے جو کہ ہمارے لیے استغفار کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ہم مسلمانوں کا شامت کیا ہے؟ خود ہم نے اپنے رب کو نہیں پہچانا، اور ہم ایک رب کی عبادت کرنے میں اس کو خالص اسی کی عبادت نہیں کرتے ہیں، کہیں پر اس کا کسی کو غوث اعظم بنا دیا، کسی کو غریب نواز بنا دیا، کسی کو خواجہ، کسی کو بندہ نواز بنا دیا، کسی کو کچھ بنا دیا، کسی کو کچھ بنا دیا، اور پھر لوگوں نے کہہ بھی دیا کہ اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے، جو کچھ لے لینا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لے لیں گے۔ کسی نے کہا کہ جو سو غوث اعظم ہم کو بھر بھر کے جھولیاں بھر بھر کے دیتے، کسی نے کہا کہ یہ خواجہ کا دربار ہے، یہاں سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ تو یہ جو کلمات ہے، یہ جو اعمال ہے، یہ جو فکر ہے، یہ جو سوچ ہے،
در حقیقت میں ہم کو اپنے آپ کو برباد کرنے کا ذریعہ ہے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کا رحم اور شفقت ہم پر یہ ہے کہ اس نے جو سو فرشتوں کو لگا رکھا ہے اس ڈیوٹی پہ کہ وہ ہمارے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں، معافی طلب کرتے رہتے ہیں، لیکن ان کی استغفار ہمیں اسی وقت میں فائدہ دے گا جب پہلے تو ہم خود توحید پر آ جائیں، شرک سے بچنے والے بن جائیں اور بدعات سے بچنے والے بن جائیں۔ ہاں، اس کے بعد جو انسانوں سے جو چھوٹی موٹی گناہیں ہوتے رہتے ہیں، ان گناہوں کو پھر اللہ کے طرف سے جو یہ فرشتوں کی ذمہ داری لگا رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کے ذریعے سے پھر ہماری مغفرت اور بخشش ہوتی رہے گی۔ لیکن شرط یہی ہے کہ ہم شرک سے بچنے والے بن جائیں، موحد بن جائیں، توحید پر قائم ہو جائیں، اور پھر اسی طریقے سے اتباع سنت کرنے والے بن جائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرنے والے بن جائیں، بدعات سے بچنے والے بن جائیں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ایسے 50 بہانے تلاش کر کے رکھا ہے جس کے ذریعے سے ہمارے چھوٹے موٹے گناہوں کو آئے دن آئے لمحات میں معاف اور بخشتے رہتا ہے۔ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھہرا لیا، من دونہ، اس کے علاوہ، اللہ کے سوا، اولیاء ولی، اللہ حفیظ علیہم، اللہ تعالیٰ نگہبان ہے ان پر، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو دیکھ رہا ہے۔ وما انت علیہم بوکیل، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں۔ یعنی دیکھیں، اس سے پہلی آیت میں بھی جو کہہ دیا گیا، اب یہ کہا جا رہا کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو اپنا دوست بنا لیا، ولی بنا لیا، تو اللہ تعالیٰ ان کا نگہبان ہے، اللہ تعالیٰ ان کا محافظ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو دیکھ رہا ہے، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں۔ یعنی اس میں کیا کہا جا رہا؟ ایک تو یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بری کر دیا جا رہا کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ پریشان نہ ہو، آپ کو اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اور رہی بات یہ جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو ولی بناتے ہیں، تو ان کو ہم دیکھ رہے ہیں، مطلب کیا ہے کہ ہم ان کو دیکھ بھی رہے ہیں، ان کے اعمال کو لکھ بھی رہے ہیں، اور ہم ان کا حساب کتاب بھی کریں گے، ان کو جو مناسب سزا ہے وہ دینے پر ہم قادر بھی ہیں۔ تو اب یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے علاوہ اوروں کو اپنا ولی بنا لیا، تو اب اس کا مطلب کیا ہے؟ اور آج ہم مسلمانوں نے کیا کر رکھا ہے؟ اللہ کے علاوہ جو فلاں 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 سب کو ہم نے جو سو اولیاء اللہ بنا دیا، اپنے ہی طور پر ہم نے اپنے طور پر اپنے اندازے سے، کوئی ہمارے بڑوں نے کسی کو کہہ دیا، کوئی لوگوں نے جو ہمارے خاندانوں میں، ہمارے محلوں میں لوگوں نے کسی کو ولی بنا دیا، اور ہم نے اس کو ولی سمجھ لیا، اور پھر اس کو اللہ کا ولی سمجھ کر اس کے سامنے وہ سارے اعمال کرتے ہیں جو در حقیقت میں عبادت کے اقسام ہوتے ہیں، عبادت کی کوئی نہ کوئی شکل ہوتی ہے، اس کو ہم جو سو اللہ کے ولی کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں، اس غرض اور اس مقصد سے کہ وہ ہم سے راضی ہو جائے، اور جب وہ ہم سے راضی ہو جائیں گے تو پھر وہ ہم کو اللہ کے قریب کریں گے۔ یہ ہماری سوچ ہوتی ہے، یہ ہماری فکر ہوتی ہے۔ ظاہری طور پر تو سوچ اچھی لگ رہی ہے کہ چلو بھائی یہ لوگ اللہ کے قریب ہونے کے لیے راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن یہ راستہ نہ تو اللہ کا حکم دیا ہوا ہے، نہ ہی نبی کا طریقہ ہے، اس وجہ سے یہ راستہ مردود ہے اور قابل پسند نہیں ہے، بلکہ یہی تو شرک کا ذریعہ ہے۔ مشرکین مکہ، کفار مکہ، جو ان کے پاس جو بت تھے، 360 بت تھے، ان کے ساتھ بھی وہ تو یہی کچھ عمل کرتے تھے، اور اس کے بعد بھی ان کو مشرک کہا گیا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا، سورہ زمر میں ہم پڑھ چکے ہیں، جس میں کہا گیا ہے جب ان سے پوچھا جاتا کہ تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، ان بتوں کے سامنے تم نظر و نیازیں کیوں پیش کرتے ہو، تو وہ کہتے تھے ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے مگر اس غرض سے کہ یہ ہم کو اللہ کے تھوڑا قریب کرتے۔ تو ان کا مقصد بھی یہی تھا جو آج کل مسلمان کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے بزرگ ہے، یہ اللہ کے ولی ہے، اللہ نے ان کو کچھ اختیارات دے رکھا ہے، تو لہٰذا ہم ان کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ اگر یہ خوش ہو جائیں تو پھر یہ ہمارے بات کو اللہ تک پہنچا دے، ہم کو اللہ کے قریب کریں۔ تو نہ تو اللہ تعالیٰ نے اس طریقے کے کام کا حکم دیا، نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے، تو لہٰذا یہ عمل
मरदूद है। और उसी के बारे में यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो लोग जिन्होंने अल्लाह को छोड़कर औरों को अपना वली बना लिया। और वली किसको कहते हैं? गहरे दोस्त को। और जो आज हमने ये समझ रखा है कि फला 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 अल्लाह का वली है या औलिया अल्लाह है, तो ये तो जो सो ठीक है, अगर वो अल्लाह के वली भी होंगे और अल्लाह करे हो वली, लेकिन उससे हमारा क्या फायदा होगा? हमको कुछ फायदा नहीं हो सकता है। हमको भी अल्लाह का वली बनना चाहिए, तब जाके हमारा फायदा होगा। और याद रखें, इंसानों को अल्लाह ताला के नजर में तो अल्लाह ने सिर्फ दो ही कैटेगरी में तकसीम किया है। अगर हम अपने आप को अल्लाह का वली नहीं समझते हैं और आम तौर पे मुसलमानों से अगर पूछा जाए कि क्या आप अल्लाह के वली हैं, तो बितक जाते हैं, वो चमक जाते हैं और तो डर जाते, कहते कि नहीं, बोले हम कैसे हो सकते हैं अल्लाह के वली? अल्लाह के वली तो फलां होते हैं, फिर नाम लेते हैं, फलां देखो वो अल्लाह के वली है, फलां देखो वो अल्लाह के वली है। और जिनको हमने अल्लाह का वली समझ रखा है, उनके बारे में हम ये समझते हैं कि अगर ये अल्लाह का वली है तो लिहाजा उसके पास जो सो कुछ ऐसी माफ़ौक़ल असबाब, यानी कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी, कुछ ऐसी उनके पास चीज़ें होना चाहिए। वो इशारा करे जो सो ज़मीन को, तो ज़मीन फट जाए, वो किसी दीवार पे बैठ के चलना, उसको हुक्म दे चलने का तो चलने को चलना शुरू हो जाए, किसी मुर्दे को हुक्म दे तो मुर्दा जिंदा हो जाए। इस तरीके के बातें हम समझते हैं कि ये घड़े हुए बातें, और ये सोच हमारे अंदर जो है, हम समझते हैं कि ऐसा कुछ इंसान कोई करे तो वो अल्लाह का वली होता है। दर हकीकत में वो अल्लाह का वली नहीं है, वो या तो शोबदबाज है या तो उसके पास जिन्नात वगैरह है जो इस तरीके का अमल कर रहा होता है। क्यों? कि किसी के पास भी ये इख्तियारात नहीं होते हैं। और जैसे कि हम पिछले दिनों पढ़ चुके थे, अल्लाह ताला ने कहा अंबिया इकराम के पास भी ये इख्तियार नहीं है कि वो जब चाहें जैसे चाहें मोजिज़ात को जाहिर करें, जबकि अंबिया के लिए अल्लाह ताला ने मोजिज़ात को देता है अल्लाह ताला उनको, लेकिन उनके पास पूरा इख्तियार नहीं होता कि वो जब चाहें जिसके सामने चाहे जो कोई मोजिज़ा इख्तियार करके उसको सादिर करके दिखा दे। जब अंबिया के पास ये इख्तियार नहीं है और जब अल्लाह ताला चाहेगा उसी वक्त में उनके हाथ पर कोई मोजिज़ा सादिर होता है, तो जब अंबिया के पास ये इख्तियार नहीं है तो किसी वली के पास, किसी बुजुर्ग के पास ये कैसा इख्तियार हो सकता है? और ये जो कुछ कहा जाता, ये सब कुछ झूठ बातें, मन घड़त बातें हैं, क्योंकि किसी ने ये काम होते हुए देखा नहीं। लोगों ने कह दिया, लोगों ने किताबों में लिख दिया, हमने समझ लिया और हमने उस पर यकीन कर लिया, फिर उनको अल्लाह का शरीक बना देते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो भी हो, जिसको अल्लाह के अलावा लोगों ने अपना वली बनाया है, मतलब क्या है कि उनसे उम्मीदें लगाते हैं, उनसे जो सो नफ़ा नुकसान की उम्मीद लगाते हैं, उनके सामने अपनी ज़रूरतों को पूरा पेश करते हैं, तो दर हकीकत में उसको उन्होंने जो सो अपना वली बनाया। अच्छा, मैं जो बात कह रहा था कि अल्लाह ताला के नज़दीक तो इंसानों की दो ही किस्में हैं, एक तो औलिया अल्लाह है, दूसरे एक तो औलिया रहमान है, दूसरे औलिया शयातीन है। तो अगर हमको कभी किसी ने पूछ लिया कि क्या आप अल्लाह के वली है, तो आज हम समझते हैं कि नहीं, हम तो वली नहीं है, क्योंकि वली तो फला फला होता है। तो फिर अगर हमने ये समझ रखा कि हम अल्लाह के वली नहीं है, तो फिर इनडायरेक्टली हम ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जो दो कैटेगरीज बनाया इंसानियत को, एक तो है औलिया रहमान यानी रहमान के वली, दूसरे हैं औलिया शयातीन यानी शयातीन के दोस्त। तो अगर हम अपने आप को रहमान का वली और अल्लाह का वली नहीं समझते हैं, तो लिहाजा इनडायरेक्टली हम ये समझ रहे हैं हम शैतान के वली है, शैतान के दोस्त हैं। और जो शैतान का दोस्त होगा वो कभी कामयाब नहीं होता। तो पता क्या चला, हर वो इंसान जो मुसलमान है, जिसके पास ईमान है, जो अल्लाह को मानता है, वो अल्लाह का वली है। और आज से आप और हम जो सो ये बोलना छोड़ दें कि हम अल्लाह के वली नहीं है, बल्कि फ़ख्र से कहें, ज़ोर से कहें और कहें कि हाँ, यकीनन हम अल्लाह के वली है। हाँ, ये और बात है कि अल्लाह के औलिया में दर्जात है। हो सकता है हमारा दर्जा बिल्कुल हल्का हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह पर ईमान रखने वाले हैं, अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, तो हम यकीनन औलिया और रहमान है, रहमान के वली है। और जिसके बारे में खुद अल्लाह ताला ने कहा ना, अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह ताला उन लोगों का वली है जो ईमान ले आते हैं उसके ऊपर, और फिर उनको क्या करता है, उनको अंधेरों से निकाल कर रोशनियों की तरफ ले जाता है। वल्लज़ीना कफ़रू
हम औलिया तागूत, और जिन लोगों ने कुफ्र किया वो तागूत के दोस्त होते हैं, तागूत के वली होते हैं। तागूत से मुराद शैतान है। तो उन लोग क्या करते हैं, युखरिजुहुम मिनन नूरि इला ज़ुलुमात, वो उनको रोशनी से निकालकर अंधेरों के तरफ ले जाते हैं। तो अल्लाह ताला ईमान वालों का वली है और हम अल्लाह के वली है। तो हम अपने आप को कहें और माने कि यकीनन हम अल्लाह के वली है और अल्लाह ताला हमारा वली है। वली के माने होते हैं कि गहरा दोस्त। तो जब हम अल्लाह से वफादारी करेंगे, अल्लाह की बंदगी करेंगे, तो अल्लाह ताला हमारा दोस्त बन जाएगा। और जब अल्लाह ताला हमारा दोस्त बनेगा तो हमको नेकी के तरफ ले जाएगा, अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ ले जाएगा। और अगर हम बिल फर्ज अल्लाह के वली नहीं हैं और नहीं बनना चाहते हैं, तो फिर इनडायरेक्टली हम ये कह रहे हैं कि हम तो तागूत के वली हैं। और तागूत और शैतान जो है उसका काम यही है कि लोगों को रोशनियों से निकालकर अंधेरों की तरफ ले जाए, ईमान से निकालकर कुफ्र की तरफ ले जाए, जलालत की तरफ ले जाए। तो बहरहाल हमको अपनी पहचान करने की जरूरत है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो लोग अल्लाह को छोड़कर औरों को अपना वली बनाते हैं, तो अल्लाह ताला उनके बारे में निगहबान है, यानी अल्लाह ताला उनको देख भी रहा है, उनके आमाल को लिख भी रहा है और उनको उनकी सजा देने पर कादिर भी है। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनसे बरी है, आपकी उनके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है, हम उनका हिसाब करेंगे। वह कज़ालिका, और इसी तरीके से औहैना इलैका, वही की हमने आपकी तरफ कुरआनन अरबियन, इस कुरान को अरबी जबान में, लितुनजिरा, ताकि आप डराएं, उम्मुल खुरा, उम्म खुरा के लोगों को, यानी मक्के के लोगों को। मक्के का जो सो एक नाम उम्मुल खुरा भी है। वमन हौलाहा, और जो इसके इर्द गिर्द में है। वह तुनजिरा, और ताकि आप डराएं, यौमल जमई, जमा होने वाले दिन से, यानी क़यामत के दिन से। ला रैब फीही, उसमें कोई शक व शुबा नहीं है। फरीक़ुन फिल जन्नती, एक फरीक, एक जमात जन्नत में होगा। वह फरीक़ुन फिस सईर, और एक जमात, एक गिरोह दोज़ख में होगी। और इसी तरीके से हमने आपकी तरफ ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही की है, ताकि इस कुरान को अरबी ज़बान में, ताकि आप मक्के के रहने वालों को डराएं और जो लोग इसके इर्द गिर्द में हैं, यानी मक्के के इर्द गिर्द में जो बस्तियां हैं उन लोगों को भी आप डराएं, और ताकि आप क़यामत के दिन से डराएं जिसके बारे में कोई शक व शुबा नहीं है। और ये कि उस दिन क़यामत में होगा क्या, कि एक जमात और एक फरीक तो जो सो जन्नत में होगा, और एक फरीक और एक जमात दोज़ख में होगी। जैसे मैंने कहा ना, अल्लाह के नज़दीक सिर्फ इंसानियत को दो हिस्सों में अल्लाह ने बांटा है, औलिया रहमान और औलिया शयातीन। उसी तरीके से यहाँ पर कहा जा रहा कि कल क़यामत में इंसानियत, पूरी की पूरी इंसानियत दो हिस्सों में बढ़ जाएगी। या तो फरीक जन्नती फरीक होगा, या फिर सईर यानी जहन्नमी फरीक होगा। इसके अलावा कोई और जगह नहीं होगी। यानी इंसान या तो जन्नत में जाएगा या तो जहन्नम में जाएगा, उसके अलावा कोई और जगह नहीं होगी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके तरफ कुरान को नाजिल किया है अरबी ज़बान में, ताकि आप मक्के वालों को और इसके इर्द गिर्द में जो है उनको डराएं, और उनको क़यामत के दिन से डराएं जिसके बारे में कोई शक नहीं है। और जिस दिन क़यामत बर्पा होगी, उस वक्त में लोग, ये कुछ लोग तो जो से जन्नती होंगे और कुछ लोग जहन्नमी होंगे। वलो शाअ अल्लाहु, और अगर चाहता अल्लाह, ला जालहुम, उन्हें कर देता, उम्मतन वाहिदतन, एक ही उम्मत, एक ही जमात। वलाकिन युदखिलो, और लेकिन वो दाखिल करता है, मन यशाउ, जिसे वो चाहता है, फी रहमतिही, अपनी रहमत में। वज़ालिमूना, और जालिम लोग, मा लहुम, नहीं है उनके लिए, मिन वलीयिन, कोई वली, कोई साकार साज, वला नसीर, और ना ही कोई मददगार। अगर अल्लाह ताला चाहता तो उनको, किनको, पहली तमाम इंसानियत को, पूरी के पूरों को एक ही उम्मत बना देता। लेकिन अल्लाह ताला जिसे चाहता है उसको अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। और जालिमों को अल्लाह ताला ने, जालिमों के लिए कोई वली और मदद दोस्त नहीं है, और ना ही कोई उनका मददगार है।
تو یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، جیسے کہ آج دنیا میں آئے دن ہم سوچتے رہتے، کبھی انسان سوچنے لگتا ہے کہ کیا وجہ ہے، بولے اگر اللہ تعالیٰ کیوں کسی کو اتنا یعنی اتنی چھوٹ دے رکھا ہے کہ کوئی آج دیکھتے ہیں کہ انتہا سے زیادہ ظلم کر رہا ہے، کوئی انتہا سے زیادہ کفر کر رہا ہے، کسی نے اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرا، جیسے فرعون تھا، فرعون نے اپنے آپ کو خدائی کا دعویٰ کیا اور اس نے کہا کہ میں تمہارے لیے سب سے بڑا خدا ہوں، اور اس نے جو سو انسانیت پر، بنو اسرائیل پر اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر کتنے زیادہ ظلم و زیادتی کیا۔ اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ انہی کے طرز پر چلتے ہوئے لوگ جو سو ظلم و زیادتی کی انتہا کر رہے ہیں، اور کوئی ہے جو سو اس طریقے کا معاملہ کر رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو تمام کے تمام لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، یعنی سب کو اللہ تعالیٰ ایمان والا بنا دیتا، کوئی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتا، کوئی کفر نہیں کرتا، کوئی ظلم و زیادتی نہیں کرتا، سب اللہ کے مطیع اور فرما بردار ہو جاتے۔ اگر اللہ چاہتا تو یہ کر سکتا تھا، کرنے پر قادر ہے اللہ تعالیٰ، لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا۔ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ جس کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے نوازا، جس کو اپنی پہچان دی، جس کو اللہ تعالیٰ نے تقوی عطا فرمایا، در حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنی رحمت کیا، اس پر اپنا فضل کیا، اس کے دل کو، اس کے ایمان، اس سینے کو ایمان کے لیے کھول دیا اور اس کو مسلمان بنا دیا۔ اور جو لوگ سرکش ہے، جو ظلم و زیادتی پر قائم رہنا چاہتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا، کھلی آزادی دے دیا، پورا اختیار دیا، تاکہ وہ اپنے گناہ اور غلطیوں کو ظاہر کر دیں، اور خود وہ بھی اپنے اوپر دلیل ثابت ہو جائے کہ وہ گنہگار ہیں، اور ان کے اعمال ان کے لیے دلیل بن جائیں، پھر کل قیامت میں اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے سکے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ سب کو ایمان والا بنا دیتا تو پھر جنت و جہنم کی کوئی ضرورت نہیں تھی، پھر سب کچھ، پھر کوئی امتحان نہیں ہوتا۔ جو آج دنیا میں ظلم و زیادتی کر رہے ہیں، ان لوگوں کے اندر جو ظلم و زیادتی کا جو جذبہ تھا، ان کو بھی اللہ تعالیٰ اگر ایمان والا بنا دیتا اور ان کو بھی جنت میں ڈال دیتا، تو پھر ان کے اندر جو اللہ کے خلاف جو بغض تھا، انسانوں کے خلاف جو بغض تھا، جو زیادتی اور سرکشی تھی، وہ ظاہر نہیں ہو پاتی، پھر ان کو بھی جنت میں کیسے دیا جا سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ جو سو دنیا میں موقع دیتا ہے کہ جو ظالم ہے، جو کافر ہے، جو ظلم و زیادتی کرنا چاہتا ہے، ان کو موقع دیتا ہے تاکہ وہ اپنی ظلم و زیادتی کر کے اپنے خلاف حجت کو قائم کر لیں، تاکہ کل قیامت میں جب اللہ ان کو سزا دے تو ان کے پاس کوئی عذر باقی نہ رہے۔ اور جو اللہ کے مطیع اور فرما بردار ہونا چاہتے ہیں، جو اللہ کے طرف رجوع کرنا چاہتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان پر اپنا فضل کر کر ان کو اپنی رحمت میں داخل کر لیتا، پھر ان کو ایمان کی دولت سے نواز دیتا ہے۔ تو یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے، جس کے وجہ سے اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں پر اپنا احسان کرتا ہے اور ان کو پھر دین کی توفیق عطا فرماتا، ایمان کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ اور پھر اسی لیے اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں، ظالموں کے لیے نہ تو کوئی مددگار ہے اور نہ ہی کوئی ان کا دوست ہے۔ یہ قیامت کے دن کی بات ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ظالموں کو جب سزا دے گا، ظالموں سے مراد وہ لوگ جو مشرک ہے، شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، وہ تو ایسے ظالموں کو اللہ تعالیٰ کل قیامت میں جب سزا دے گا تو اس کی سزا کے مقابلے میں کوئی ان کو بچانے والا نہیں ہوگا، نہ کوئی ان کی مدد کر سکے گا۔ امیت تخذو، کیا انہوں نے بنا لیا، من دونہ، اس کے علاوہ، اولیاء ولی، کارساز، فاللہ هو الولی، پس اللہ تعالیٰ ولی ہے، وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى، اور وہ زندہ کرتا ہے مردوں کو، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے، ہر شے پر قادر ہے۔ کیا انہوں نے اللہ کے علاوہ اوروں کو ولی بنا لیا ہے؟ تو یاد رکھے کہ اللہ ہی ولی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو سو زندہ کرتا ہے مردوں کو، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یعنی بات وہی ہے کہ لوگوں نے اگر اللہ کے علاوہ اوروں کو اپنا ولی بنا لیا، اپنا کارساز بنا لیا، خاص طور پہ اس میں مدد، اس سے وہ مراد ہے جن کو لوگوں نے اللہ کا ہمسر اور اللہ کا برابر سمجھا، اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے برابر لا کے ٹھہرا دیا، ان کے اندر اللہ کی جو طاقتیں ہیں وہ دینے کی کوشش کیا، یا عبادت کے جو شکلیں ہیں ان میں سے کوئی شکل کو ان کے سامنے کیا، تو در حقیقت میں یہ ہے
اللہ کے مقابلے میں کسی کو ولی بنانا. تو وہی کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کیا انہوں نے اللہ کے علاوہ اوروں کو ولی بنا لیا؟ تو یاد رکھو کہ اللہ حقیقی ولی تو اللہ ہے اور وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے اور اسی کے پاس ہر چیز کی قدرت اور طاقت ہے. تو جب یہ کہا گیا ہم کو اور آپ کو چاہیے کہ پھر ہم اس ایک اللہ ہی کی عبادت کریں, اسی کو اپنا ولی بنائیں, اسی کو اپنا کارساز بنائیں. چلیں ابھی آگے کی آیتیں ہم بعد میں پڑھیں گے, وقت ختم ہو رہا ہے, اسی پہ اکتفا کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.